साहब सबसे पहले तो बेंच टूटने से पहले का जो हिस्सा है ना वो बड़ा दिलचस्प है। काजी साहब का जो रिमार्क्स वो तो अब हसनात साहब को नक्शा खींचते हैं ना वही उसका। मैं कह रहा हूँ उनके पास जाता हूँ इसीलिए। यानी सुप्रीम कोर्ट की कहानी हसनात साहब की जुबानी। जनाब जी शामी साहब, ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि अगर ये लार्जर बेंच सीनियर जजेस की मुशावरत से नहीं बना और चीफ जस्टिस साहब ने खुद ही ये बेंच बना दिया, क्योंकि जस्टिस काजी फैसला तकरीबन हसनात 3 साहब महीने ये से बेंच बना जस्टिस जवाद ख्वाजा साहब की दरखास्त की समाअत के लिए, जी जो उन्होंने फौजी तीन अदालतों के दरखास्तें खिलाफ थी। इमरान खान साहब की पिटीशन भी है और चार है मुझमें साथ जो है वो 4 सिविल सोसाइटी पिटीशन की। हैं और इसमें एतजाज अहसन और हमारे लतीफ कोसर साहब जज अपने वकील हैं। जी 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 जो है वो वकील हैं। ज्यादातर लग रहा है कि लाहौर ही फोकस है मेजॉरिटी जजेस की। लाहौर ही तो फिर शहरों का कुतुब है ना। तो अगर आप जजेस की तादाद देखें तो 2/3 से भी ज्यादा जो है वो लाहौर से हैं, वकील भी सारे लाहौर के हैं और बात भी सिर्फ लाहौर के ही जो लोग पकड़े गए हैं उनका ही बात की जा रही है कि मगर हसनात साहब मैं ये तो मालूम हो रहा है कि जवाद ख्वाजा साहब की मेरे ख्याल एक भतीजी और उसकी बेटी वो भी शायद पकड़ी गई हैं। वो भी इस हवाले से कोई उनकी अजीजा है नहीं, लेकिन ये है कि और वो हामिद खान उनकी साहब एक फुटेज भी सोशल मीडिया पे चल रही है जिसमें बड़े पुरजोश नारे लगा रही हैं वो, और वो सारा कुछ कह रही हैं जो पीटीआई के जज्बाती नौजवान कहते थे। देखिए वो कंफर्म नहीं है कि वो हाँ। वो ही हैं, उनकी रिलेटिव है गैर मुसद्दका, लेकिन कोई बात तो है ना जो ख्वाजा साहब मजबूर हुए हैं साहिल बनने पर और सुप्रीम कोर्ट पहुंचने पर। देखिए वो तो रिटायर्ड होके पेंटिंग्स कर रहे थे, किताबें तो लिख रहे थे, शायरी कर रहे थे, जो है वो फिलैंथ्रोपी हमने में देखा है थे। कि जो एक तो हामिद खान साहब के साथ उनका तल्लक बड़ा जाहिर दरीजा है, एक ही फॉर्म है। और वैसे भी वो कहते हैं कि शुरू में उनकी अपनी बुक में था कि जब नून लीग का दौर था 90s में तो मुझे जज नहीं बनाया गया, तो ये भी एक थी बात। फिर वो जब अब रात को अदालतें खुली वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस की जो पूरी जो प्रोसेस है कंप्लीट करवाने के हवाले से, उसका भी उन्होंने अपनी बुक में बड़ा एतराज किया। उन्होंने कहा कि नहीं, इस तरह जो है वो जिस तरीके से अदालतें रात को खुली ये मुनासिब नहीं था। जवाद ख्वाजा साहब तो एक सूफी बुजुर्ग हैं, दरवेश मनस शख्स हैं माशाल्लाह। आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं, स्कूल चला रहे हैं और उनके घर में उनके मुलाजम और उनके बच्चे वैसे ही रहते हैं जैसे उनकी फैमिली के बच्चे रहते हैं। उनका पहलू काबिल दाद है। मैं तो अर्ज कर रहा हूँ कि नहीं, मुझे तो बड़े पसंद है, बड़े पसंद है, लिखते हैं, पढ़ते हैं, पेंटिंग साहब करते आगे हैं। पढ़ने से पहले एक इत्तेहाद में देख रहा था हमारे जो इरफान कादर साहब भी ये कह रहे थे और वो अज़मा जो हैं बुखारी वो भी कह रही थी कि ये जो जज तो साहिल बन नहीं सकता, ये कोड ऑफ एथिक्स की खिलाफ वर्जी है। ये क्या बात है? देखिए ये मैटर ऑफ इंटरप्रिटेशन है। रिटायर्ड जजेस के हवाले से कोड ऑफ कंडक्ट तो नहीं है। एक ही बात है कि जी वो प्रैक्टिस नहीं कर सकते। अदरवाइज अब ये है वो कि साहिल तो बन सकते हैं ना भाई, तो बने हैं ना। वैसे होना चाहिए रिटायर्ड जजेस का कोड ऑफ कंडक्ट। जो हमने देखा है कि अब जितनी पॉलिटिक्स है वो अदालतों में ही चलती है, आखिर फाइनल जो है उसकी शेप पॉलिटिक्स की अदालत देती है और अदालत में ये रिटायर्ड जजेस कहीं ना कहीं किसी पार्टी के साथ मुंसलिक होते हैं और उसको इन्फ्लुएंस करते हैं, बैक चैनल वो उनके साथ वर्किंग कर रहे होते हैं या हमदर्दी जरूर रखते हैं। ये है कि रिटायर्ड जजेस का कोड ऑफ कंडक्ट तो आज है ना जरा काजी साहब के मंजरनामे पे आ जाए। वो तो बात की बात है, आप बताइए आज समाअत जब शुरू हुई तो फिर काजी फायज ईसा का खड़ा कैसा था? जी जैसे मैं कह रहा था कि ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि वो इस हवाले से अगर उनकी मुशावरत से बेंच नहीं बना तो वो वो इसमें नहीं बैठेंगे। तो यही हुआ कि वो जब समाअत शुरू हुई तो उन्होंने कहा कि मैं कुछ ऑब्जर्वेशन देना चाह रहा हूँ, अटॉर्नी जनरल साहब आप रोस्टम पे आए। फिर उन्होंने पूरी वो फैक्ट्स नरेट किए जो उनके जिसमें यह है कि जी वो क्यों नहीं जो है वो जब से सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जब से इंटैक्ट हुआ है उस दिन से वो किसी बेंच का हिस्सा नहीं है, उसका उन्होंने बताया। और वो समझते हैं कि कानून को या मुस्तरद किया जा सकता है या कानून को जो है वो अपहल्ट किया जा सकता है,
یہ سسپینڈ نہیں کیا جا سکتا, معلق نہیں رکھا جا سکتا. اور وہ سمجھتے ہیں کہ اب اگر میں جو یہ بینچ بنے ہیں اس دوران کی, تو یہ میں ان بینچوں کو نہیں مانتا, یہ غیر قانونی بینچ ہیں. یہ مین ان کا جو آج اس کا خلاصہ تھا. اور اس یہ تھا کہ جی یہ جو بینچز جو یہ بینچ بنا ہے, میں اس کو بینچ تصور ہی نہیں کرتا. تو اس موقع پر جو اعتزاز احسن صاحب اور لطیف کھوسہ صاحب نے بات کرنے کی کوشش کی, وہ کیا مکالمہ تھا؟ وہ بڑا دلچسپ تھا. جی انہوں نے کوشش کی دونوں سینئر وکلاء نے کہ جی آپ بیٹھے رہیں, جو ہے وہ آپ کا جو ہے یہ جب یہ آپ کے گھر پہ بیرونی حملہ ہوا ہے, یہ ملٹری کورٹ کا قیام, اس قسم کے ٹرائل, تو آپ بیٹھے. انہوں نے کہا جی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس کیس میں میں اپنے اوتھ کی پاسداری نہیں کروں, جب میں 3 مہینے سے کسی کیس کا حصہ نہیں ہوں کسی بینچ کا. اور یہ بڑا واضح انہوں نے کہا کہ میں ریکیوز نہیں کر رہا, میں صرف جو ہے وہ اس وجہ سے نہیں بیٹھ رہا کہ جب تک یہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا فیصلہ نہیں آتا, تو اس وجہ اگر یہ میں اس کیس کو چلاؤں بیٹھوں تو یہ مناسب نہیں ہے, غیر قانونی ہے. تو یہ لطیف کھوسہ صاحب نے بھی ان کا ساتھ دیا. ہلو حسنا صاحب سن رہے ہیں؟ سردار طارق مسعود جو ہیں انہوں نے بھی ان کا ساتھ دیا. جی سردار طارق صاحب نے بھی, انہوں نے کہا جی کہ میں بھی سمجھتا ہوں کہ 1-2 نقطوں پہ آپس میں بھی ان کا اختلاف تھا کہ جسٹس قاضی فیصل سمجھتے ہیں کہ وہ جب سے قانون بنا ہے تو ہر قسم کے کیس وہ کمیٹی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. کمیٹی مین کے چیف جسٹس اور 2 سینئر موسٹ ججز, 3 ججوں نے. جیسے سردار طارق سمجھتے ہیں کہ لٹیگیشن پینڈنسی بڑھ رہی ہے, تو صرف 184(3) کے معاملات میں کمیٹی تک جو ہے وہ کمیٹی کی مشاورت سے معاملات ہونے چاہیے. تو وہ انہوں نے بھی یہ کہا کہ یہ جو میٹر ابھی چل رہا ہے 9 رکنی بینچ, اب کل اگر اپیل آتی ہے تو اپیل کس طرح کون سا بینچ بنے گا. تو ویسے میرا خیال ہے کہ چیف جسٹس صاحب اگر کل بینچ بنانے سے پہلے ان ججز سے مشاورت کر لیتے اور وہ جو ایکٹ تھا اس کو جو سسپینڈ کیا تھا, اس حد تک وہ میں بھی جو سٹے تھا وہ ویکیٹ کر دیتے کہ جی 184(3) میں اس کا اطلاق نہیں ہوگا, کیونکہ چیف جسٹس صاحب خود سمجھتے ہیں کہ 184(3) میں یہ کیسز جو سو موٹو کیسز ہیں, ان میں چیف جسٹس کے اختیارات کو ریگولیٹ ہونا چاہیے ہے, یہ امبیلنس ہے. تو اگر یہ ہو جاتا کل تو یہ آج سپریم کورٹ یونائٹڈ ہوتی, لیکن وہ نہیں ہو سکا. اور جس طریقے سے پھر جو ہے وہ جسٹس قاضی فیصل اٹھے اور وہ 1 منٹ تک, یہ بڑا انپریسیڈنٹڈ تھا کہ سارے ججز بیٹھے اور وہ اٹھ کے جانا کہہ رہے تھے کہ میں اٹھ کے جا رہا ہوں, تو ان کو روک رہے تھے ججز. تو وہ پھر جو ہے وہ آخر میں پھر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم پھر بعد میں ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے. پھر انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ 7 رکنی بینچ سماعت جاری رکھے گا. جی پھر اس کے بعد 1:30 بجے 7 رکنی بینچ مائنس جسٹس قاضی فیصل اور جسٹس سردار طارق, انہوں نے سماعت شروع کی. اور وہ اس میں انہوں نے جو پروسیس ہے, پروسیجر ہے, اور اس پہ سوالات اٹھائے کافی کہ جی یہ جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو کارروائی ہے, کیا یہ تو آرڈنری کورٹ میں ہوتی ہے, یہ کس طرح ملٹری کورٹ میں ہو سکتی ہے. تو اس حوالے سے مختلف ججز کے مختلف جو ہے وہ سوالات تھے. چیف جسٹس نے آخر میں جو انہوں نے جو باتیں کی وہ بہت امپورٹنٹ تھیں, اور وہ لگ رہا تھا کہ بظاہر جو ہے وہ حکومت سے مخاطب تھے, اسٹیبلشمنٹ سے تھے. مثلا کیا خلاصہ تھا, کیا کہہ رہے تھے وہ اپنے ریمارکس میں؟ وہ انہوں نے بہت امپورٹنٹ یہ کہا کہ جی جو وکلاء کو ہراساں کیا جا رہا ہے اور وکلاء کو جو اٹھایا جا رہا ہے, پھر عزیر بنڈاری صاحب کی طرف انہوں نے اشارہ کر کے کہا, اور پھر انہوں نے کہا کہ جی اگر یہ اس طرح ہوگا تو ملٹری کورٹ میں کون سا وکیل پیش ہوگا. پھر انہوں نے کہا کہ صحافیوں کے حوالے سے کہ صحافی جو آپ نے گرفتار کیے ہوئے ہیں اور ان کو جو ہے وہ فری کریں. پھر انہوں نے کہا جی یہ جس طرح بتا رہے ہیں کہ 4000 لوگ آپ نے 9 مئی کے بعد اٹھائے ہیں, ان میں بتائیں کہ کتنے لوگ ہیں سویلین کی کسٹڈی میں اور کتنے جو ہے وہ ملٹری کی کسٹڈی میں ہیں, اور ان میں خواتین کتنی ہیں اور بچے کتنے ہیں. تو یہ ان کی کنسرن تھے کہ جی ان چیزوں کو جو ہے وہ بتائیں, یہ اچھا نہیں ہے, مناسب نہیں ہے. تو ویسے یہ بڑا کہ ایک چیز جس طرح پاکستان پہلی دفعہ 9 مئی کے بعد اس قسم کی کنسرن انہوں نے اوپن کورٹ میں جو ہے وہ اٹارنی جنرل کو مخاطب, بظاہر یہ لگ رہا تھا کہ وہ یہ چیزیں جو ہے وہ حکومت کو بتا کر رہے تھے اپنا میسج کہ یہ نہیں ہے, وکلاء کو اور صحافیوں کو اور ان کو ہراساں نہ کریں. اس کے علاوہ جو لوگ آپ نے پکڑے ہیں ان کی پوری ڈیٹیل ہمارے سامنے رکھیں کل.